हाय गाइज, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे। तो गाइज आज की जो मैं वीडियो लेकर गई हूँ, फर्स्ट टाइम लाई हूँ उनकी वीडियो। मुफ्ती फुकरान रज़ा मंजरी जी का ये वीडियो है। वीडियो का टाइटल है शौहर की इजाज़त, और ये वीडियो लिया है मैंने मासूम चैनल से। तो गाइज इस बयान में आखिर ऐसा ही क्या बोलने वाले हैं, बयान सुन के पता चलेगा और क्या इम्पोर्टेंट है शौहर की लाइफ में, वो इस वीडियो में पता चलेगा। तो आई गाइस सुनते हैं इस वीडियो को। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए चलिए इस वीडियो को सुनते हैं। कितना बड़ा मकाम है शौहर का। इसीलिए नबी ने फरमाया था, मेरी बेटी फातिमा तुम कयामत में जब मुझसे मिलो तो इस हाल में मिलना मेरी बेटी के तेरा शौहर तुझसे राजी हो, तेरा अली तुझसे राजी हो। शौहर का मकाम बड़ा बुलंद बाला है। मैंने उन बहनों को भी देखा है कि जब तक शौहर जिंदा होते हैं, जब तक शौहर हयात होते हैं, रानी की तरह घर में रहती हैं, सोने के कंगन हाथ में हैं, जेवरात से मुरस्सा हैं, और जो चीज़ चाहती हैं वो खाती हैं। और जब उसी शौहर का साया सर से उठता है तो कोई खैरियत पूछने वाला नहीं होता, कोई मोहब्बत से देखने वाला नहीं होता, कोई उससे मोहब्बत से कलाम करने वाला नहीं होता। इसलिए अपने शौहरों की कद्र कर लो, अपने शौहरों की इज्जत कर लो। जिस दिन इनके साए सर से उड़ते हैं उस दिन कोई सपोर्ट करने वाला नहीं होता है। इसलिए ए मेरी बहनों, ए मेरी माओ, ए मेरी बेटियों, ए मेरी कौम की कनीज़ों, याद रखो शौहर अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। जिस दिन इनका साया सर से उड़ता है उस दिन पता चलता है कितनी बड़ी नेमत को हमने खो दिया है। मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बीबी हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बड़ी मोहब्बत फरमाते थे, बड़ा प्यार फरमाते थे, बड़ी आपस में मोहब्बत रहती थी। एक दिन मेरे आका हजरत फातिमा को बुलाने के लिए आ गए। देखो शौहर का मकाम क्या होता है। नबी ने फरमाया, फातिमा चलो मैं तुम्हें बुलाने आया हूँ। हजरत फातिमा ने अर्ज़ किया, बाबा अली घर पे नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हो गए, अली शेर खुदा तशरीफ़ लाए। नबी ने इरशाद फरमाया, अली कहाँ चले गए थे? मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। अली शेर खुदा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आपकी अज़मत पे कुर्बान हों। हुक्म इरशाद फरमाया, आका ने इरशाद फरमाया, मैं अपनी बेटी फातिमा को बुलाने आया हूँ। और बाप अपनी बेटी को बुलाने जाता है। जब बेटियों का निकाह हो जाता है, शादी हो जाती है, तो बाप जाता है किसी के यहाँ, भाई चला जाता है, बुला करके लाते हैं कि नहीं लाते अपनी बेटी को या अपनी बहन को। आका अपनी लाडली को बुलाने के लिए गए तो अली शेर खुदा ने रोक के कहा, या रसूल अल्लाह आप मालिक व मुख्तार हैं, या रसूल अल्लाह आप ले जाते। हजरत फातिमा से कहा, फातिमा तुम गई क्यों नहीं? तो हजरत फातिमा ने कहा कि आपकी इजाज़त मुझे नहीं मिली थी इसलिए मैं नहीं गई। देखें शौहर का मकाम क्या होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली को बुलाने आए हैं। हजरत फातिमा कहती हैं कि मैं नहीं गई हूँ, इसमें भी मेरे वालिद की मर्ज़ी है, मेरे अब्बा की मर्ज़ी है। क्योंकि जब मुझे रुखसत किया था तो मेरे वालिद ने मुझे सीने से लगा के कहा था, बेटी मुझसे क़यामत में इस हाल में मिलना कि तेरा शौहर तुझसे राज़ी हो। आपकी बगैर मर्जी के मैं कैसे चली जाती। अली शेर खुदा कहते हैं, मेरी हर वक्त में मर्जी है, हर वक्त में मेरी रज़ा है। हजरात ये देखें, शौहर की रज़ा के बगैर औरत घर से बाहर कदम नहीं निकाल सकती। अगर शौहर की इजाज़त नहीं है तो वो घर से बाहर कदम नहीं निकाल सकती। अल्लाह अकबर। ज़रा देखो शौहर की फर्मा बरदारी का सिला क्या मिलता है, शौहर की फर्मा बरदारी का इनाम क्या मिलता है। इमाम गज़ाली ने इसको इह्याउल उलूम के अंदर वाक़े को लिखा है हदीस के हवाले से। फरमाते हैं कि एक औरत का शौहर उससे ये कह के गया कि जब तक मैं आ नहीं जाऊं वापस कदम घर से बाहर मत निकालना। कहते उसके पीछे उस लड़की का बाप बीमार पड़ गया। बाप बीमार हुआ तो खबर की घर खानदान वालों ने आकर के, तेरे वालिद की तबीयत ख़राब है। उसने कहा मैं नहीं जा सकती, मेरे शौहर की इजाज़त नहीं है। आका की बारगाह में खबर पहुंचाई, या रसूल अल्लाह क्या मैं वालिद को देखने जा सकती हूँ? नबी ने इरशाद फरमाया, शौहर के आने का इंतज़ार करें। हजरात बात वो लोग वापस चले गए। फिर तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई वालिद की। फिर आए वो घर वाले तो कहा कि तबीयत ज़्यादा ख़राब है, बेटी को याद कर रहे हैं, आखिरी वक्त में अपनी लख्ते जिगर को याद कर रहे हैं। तो बेटी ने जब इतना सुना फिर आका की बारगाह में पूछने के लिए किसी को भेजा, क्या मैं जा सकती हूँ अपने वालिद को देखने, तबीयत ज़्यादा ख़राब है, आखिरी वक्त है। तो आका ने इरशाद फरमाया, शौहर के आने का इंतज़ार करें। अल्लाह अकबर। कदम घर से बाहर नहीं निकाला, कदम घर से बाहर अभी नहीं निकला। हजरात उधर तबीयत बिगड़ती चली गई, बिगड़ती चली गई। बाप की तबीयत इतनी बिगड़ी
کہ بھائی آیا دوڑتا ہوا بہن سے کہتا ہے کیسی پتھر دل ہے، باپ کو دیکھنے نہیں جا رہی ہے، وہ آخری وقت میں تجھے یاد کر رہے ہیں، تجھے پکار رہے ہیں۔ تو اس نے کہا میرے شوہر کی اجازت نہیں ہے۔ اللہ اکبر، ادھر باپ کا انتقال ہو گیا، کہا اب تو آخری بار چہرہ دیکھنے آ جا، اب تو تیرے باپ کا چہرہ ہمیشہ کے لیے تیری نظروں سے روپوش ہونے والا ہے۔ پھر خبر بھجوائی، یا رسول اللہ کیا میں جا سکتی ہوں؟ نبی نے ارشاد فرمایا شوہر کے آنے کا انتظار کریں۔ اللہ اکبر، باپ کا جنازہ تیار ہوا، اب وہ گھر میں آنسو بہا رہی ہے۔ وہ باپ کتنی اس کی شفقتیں یاد آتی ہوں گی بیٹی کو، کتنی باپ کی قربانیاں یاد آتی ہوں گی بیٹی کو، کہ بچپن سے لے کر کے سینے سے مجھے لگا کر کے رکھا۔ وہ ساری قربانیاں باپ کی یاد آ رہی ہیں، بیٹی کو آنسو بہا رہی ہے، لیکن قدم گھر سے باہر نہیں نکالا۔ اللہ اکبر، جنازہ تیار ہوا اور جنازہ چلا گیا قبرستان۔ وہ گھر میں آنسو بہا رہی ہے، وہ باپ جس نے اپنی بیٹی کی خواہشیں پوری کرنے کے لیے گرمی نہیں دیکھی، وہ باپ جس نے اپنی بیٹی کی خواہشیں پوری کرنے کے لیے سردی نہیں دیکھی، وہ باپ جس نے اپنی بیٹی کی خواہش پوری کرنے کے لیے موسم برسات نہیں دیکھا، آج اسی باپ کا جنازہ اٹھ گیا اور بیٹی اپنے باپ کا چہرہ تک دیکھ نہیں پائی۔ حضرات، جب جنازہ چلا گیا، اس کا شوہر واپس آیا، اس نے روتے ہوئے دیکھا، کہا روتی کیوں ہو؟ کہا ابا کا انتقال ہو گیا۔ کہا گئی کیوں نہیں؟ کہا آپ کی اجازت نہیں تھی۔ دونوں میاں بیوی آقا کی بارگاہ میں آئے۔ شوہر نے کہا یا رسول اللہ، کیا اللہ مجھے معاف کر دے گا؟ میری بیوی میری وجہ سے گھر سے باہر قدم نکال کے نہیں گئی۔ یا رسول اللہ، اس کے والد کا انتقال ہو گیا۔ یا رسول اللہ، کہ اللہ مجھے معاف کر دے گا، میری وجہ سے اس نے گھر سے باہر قدم نہیں نکالا۔ مدینے والے مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا، شوہر کی فرما برداری کرنے کا اللہ نے اسے یہ صلہ دیا ہے کہ یہ گھر میں فرما برداری کر رہی تھی، پروردگار نے اس کے باپ کو وہاں بخش دیا ہے۔ یہ انعام ملا شوہر کی فرما برداری کرنے کا۔ آج کی میری بیٹی ہوتی، آج کی قوم کی میری بہن ہوتی تو کہتی تم کون ہوتے روکنے والے، میرا باپ بیمار پڑا ہے، میرے بھائی کی طبیعت خراب ہے، تم ہوتے کون ہو روکنے والی؟ روکنے والے بغیر اجازت کے گھر سے باہر قدم نکال دیتی۔ کتنا بڑا مقام ہے شوہر کا، کتنی بڑی شان ہے شوہر کی، کتنی بڑی عظمت ہے شوہر کی، کہ شوہر کی بلا اجازت عورت گھر سے باہر قدم نہیں نکال سکتی۔ نبی ارشاد فرماتے ہیں الجنت تحت اقدام امہاتکم، جنت تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے، اور عورت کی جنت جو ہے وہ شوہر کی فرما برداری میں ہے۔ اس کا شوہر اس سے راضی ہے، اللہ اس سے راضی ہے، اس کا رسول اس سے راضی ہے، اللہ کے فرشتے اس سے راضی ہیں۔ اس لیے اے میری بہنوں، اے میری قوم کی ماؤں، شوہروں کی عزت کر لو۔ تو غیظ واقعی میں بہت ہی خوبصورت سا بیان تھا۔ یہ صحیح بات ہے کہ آج کل کے جو دور میں ہے سب کچھ الٹا ہے، کیونکہ کوئی سننا نہیں چاہتا، باتوں کو ہمیشہ الٹا لیتے ہیں۔ اور اس ویڈیو میں جس طریقے سے انہوں نے بتایا، بہت ہی کم ایسے لوگ ہیں جو باتیں مانتے ہیں۔ واقعی میں ویڈیو بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ آپ کو کیسے لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اس ویڈیو میں آپ کو کون سی بات زیادہ اچھی لگی وہ بھی کمنٹ کر کے بتائیے گا مجھے، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔